जो लोग आम तौर पर बहुत अच्छे होते हैं वो अंदर से ही उतने ही जख्मी होते हैं। तजुर्बेकार लोगों की तजावीज़ को ज़रूर सुने, क्योंकि वो अपनी नाकामी की वजूहात जानते हैं और उन वजूहात की बिना पर तजुर्बा हासिल करके एक कामयाब इंसान बन जाते हैं। शाम 5 बजे से 7 बजे के दरमियान आपका दिमाग ज्यादा एक्टिव हो जाता है और बहुत जल्द जल्द काम करने की सलाहियत उसमें पैदा हो जाती है। खुदगर्ज लोगों की दुनिया अपनी जात तक महदूद होती है। आप उनके लिए कुछ भी कर लें, अगले दिन उन्हें याद तक नहीं रहता, क्योंकि वो खुदगर्ज होते हैं। बहुत से नौजवान जो 8 या 9 घंटे से कम सोते हैं वो चिड़चिड़ेपन और यहां तक के डिप्रेशन का शिकार होते हैं। इसलिए 8 घंटे की नींद बेहद जरूरी है। कभी भी किसी के साथ ज्यादा प्यार या देखभाल का इजहार न करें, क्योंकि ये इंसानी रुझान है कि वो हमेशा मुफ्त की चीज को कम समझता है। रात को नींद न होने का मतलब यह है कि आप किसी के ख्वाब में जाग रहे हैं। ख्वाबों से बाहर निकलिए और नींद को कुदरत का तोहफा समझकर सो जाइए। अमूमन देखने में आता है कि एक बहुत अच्छे इंसान को उसकी फैमिली अहमियत नहीं देती, जो दूसरे लोग देते हैं। यानी घर की मुर्गी दाल बराबर। जो शख्स सबको खुश रखने की कोशिश करता है वो अक्सर तन्हा रह जाता है। एक तो उसे दूसरों को खुश रखने में मजा आता है और इसमें वो अपने खुद पर ध्यान नहीं दे पाता। जब आप मुस्कुराते हैं तो आपकी तवानाई कई गुना बढ़ जाती है। मुस्कुराते रहिए। मुस्कुराने से आप सेहतमंद रहते हो और आपकी उम्र में इजाफा होता है। जब आप किसी से हाथ मिलाते हैं तो अगर वो शख्स आपका हाथ फौरन नहीं छोड़ता तो समझ लीजिए कि आप एक बहुत पुरएतमाद शख्स से मिल रहे हैं, जिसमें कॉन्फिडेंस कूट कूट कर भरा हुआ है। जो लोग देर तक जागते हैं वो ज्यादा तख्लीकी जहन और जिंदगी के फैसले में बेहतर होते हैं। जो लोग बहुत जल्दी आपके साथ दोस्ती करने में कामयाब हो जाते हैं तो याद रखिए वो अक्सर आपको धोखा देते हैं। ये लिख कर लीजिए। अगर आप छोटी छोटी अशिया से चिमटे रहते हैं तो आप बचपन से अदम तवज्जा का शिकार हैं।
अगर आप नाक में उंगली डालने के आदी हैं तो आप किसी नफ्सियाती उलझन का शिकार हैं। ये आदत छोड़िए और अपने डॉक्टर से राब्ता कायम कीजिए। अगर आपको मामूली मामूली सी बातों पर गुस्सा आता है तो आप मोहब्बत की कमी का शिकार हैं और मोहब्बत के मुतलाशी हैं, यानी कि आप मोहब्बत तलाश कर रहे हैं। अगर आपका बच्चा आसमान पर नजर जमाए रखता है तो खुश हो जाइए। यकीन कीजिए वो रोमानी और दिमागी और गहरी सोच का मालिक होगा। अगर आप ज्यादा देर तक सोते रहते हैं तो आप आसाबी कमजोरी में मुब्तला हो सकते हैं। इसलिए 8 या ज्यादा से ज्यादा 9 घंटे की नींद आपके लिए काफी होना चाहिए। जो लोग अपने काम के दौरान दूसरों की मदाखलत पसंद नहीं करते वो ज्यादा अच्छे वर्कर साबित होते हैं, क्योंकि उनके काम पर उनका पूरा कॉन्फिडेंस होता है। अगर आप इसके बारे में बात करते हैं जिससे कभी आप प्यार करते थे तो इसका मतलब यह है आप अभी भी उससे प्यार करते हैं। अगर आप बैठे बैठे हाथ पांव हिलाते रहते हैं तो आप ज़हनी इंतशार का शिकार हैं। इसके लिए आप अपने करीबी या फैमिली डॉक्टर से राब्ता कायम कीजिए। अगर टांगे पेट के साथ चिमटा कर सोना आपकी आदत है, जो कि आप तस्वीर में देख रहे हैं, तो आप बचपन से खौफ और अदम तवज्जा का शिकार हैं। अगर आप चलते हुए पीछे मुड़कर देखने के आदी हैं तो आप घर से मिलने वाले एतमाद की कमी का शिकार हैं और वही एतमाद की कमी आपको पीछे मुड़कर देखने पर मजबूर करती है। जिन लोगों की सूंघने की हिस बहुत अच्छी और तेज होती है उनका दिमाग भी बहुत ज्यादा तेज होता है। मुख्तसर एक या दो लफ्जों में जवाब देने वाले लोग उम्मूमन बहुत ज्यादा ज़हीन होते हैं और ऐसे लोग समाजी नहीं होते, लेकिन उनका आईक्यू पावर बहुत ज्यादा होता है। रोने वाले लोग अक्सर ना रोने वाले लोगों से, यानी कि जो लोग नहीं रोते उनसे बहुत ज्यादा मजबूत होते हैं। आपका कोई जानने वाला आपको नींद में नजर आता है तो उसका मतलब यह है कि उस शख्स ने सोने से पहले आपके बारे में सोचा होगा। मोबाइल मोबाइल फोन का ज्यादा इस्तेमाल ब्रेन ट्यूमर का बाज बनता है। अपने बच्चों पर ध्यान दीजिए।
इंसानी दिमाग। इंसानी दिमाग तीन चीजों पर फौरन मुतवज्जा होता है: खाना, दिलकश लोग और खतरा। फिर एक बार सुन लीजिए। इंसानी दिमाग तीन चीजों पर फौरन मुतवज्जा होता है: खाना, दिलकश लोग और खतरा। चार गलतियों से हमेशा बचो। शरीफ को बेवकूफ मत समझो, मक्कार को अक्लमंद मत समझो, कातिल को बहादुर मत समझो, मालदार को बड़ा आदमी मत समझो। अगर कोई बिला वजह आपका दुश्मन बन जाए तो मान लीजिए आप में कुछ खास है। सामने वाला हसद का शिकार है। जज्बाती लोगों में दूसरों के मुकाबले में ज्यादा ताकत होती है, क्योंकि वो हर चीज को जज्बात से जोड़ते हैं। जो लोग बेहतरीन मशवरा देते हैं वो आम तौर पर सबसे ज्यादा मसाइल का शिकार होते हैं, क्योंकि वो अपने फैसला करने में फेल हो जाते हैं। जो लोग खुश होते हैं वो दुनिया को इस तरह देखते हैं जिस तरह वो देखना चाहते हैं, और जो लोग उदास होते हैं वो दुनिया को उसी तरह देखते हैं जैसे ये हकीकत है। जाहिल इंसान को दलील देना अपने आप को जलील करने के बराबर है। शऊर जब बिकता है तो जहालत से भी कहीं ज्यादा खतरनाक साबित होता है। अपने हक के लिए हमेशा लड़ो, चाहे तुम्हारा मुकाबला वक्त के फिरौन के साथ ही क्यों न हो। लड़ो, आखिरी दम तक लड़ो। आप जिंदगी में हर जंग फतेह कर सकते हो अगर आपका अपना दुश्मनों की सफ में न खड़ा हो। डर उसको होता है जो अपने लिए जीता है, और जो किसी मकसद के लिए जिंदा हो उसे किसी चीज का डर नहीं होता। लोगों को मुख्तलिफ कौमों, ज़ातों और सियासी फ़िरक़ों में इसलिए तक़सीम कर दिया जाता है कि वो जुल्म के खिलाफ मुत्तहिद होकर आवाज न उठा सकें। मुर्दार है वो मुआशरा जहां मजलूम ये न बता सके कि जालिम कौन है। मर जाओ, मगर ज़मीर का सौदा हरगिज मत करना, क्योंकि ये तुम्हारा सौदा नहीं, तुम्हारी नस्लों का सौदा है। इनकलाब हमेशा नौजवान लाते हैं, लेकिन जिस माशरे में नौजवान चमचागिरी की राह पर चल पड़े वहां इनकलाब नहीं, गुलामी राज करती है। आप ऐसी कौम को जगा नहीं सकते जो सोए हुए होने का ड्रामा कर रही हो। किसी को जरूरतमंद रहने देना और फिर उसकी मदद करते रहना एक सोचा समझा कत्ल है। जुबानों की पैरवी न करें, क्योंकि कोई भी आपको वो कहानी नहीं सुनाएगा जिसमें वो खुद गद्दार हो। एक खामोश रहने वाला आदमी और न भौंकने वाला कुत्ता दोनों ही खतरनाक होते हैं। एक परिंदा
جو پیٹ بھر کر کھا چکا ہو وہ کبھی بھی ایک بھوکے پرندے کے ساتھ نہیں اڑ سکتا۔ قبرستان میں ان لوگوں کی بھی قبریں دیکھی ہیں جو حق کی بات کہنے سے اس لیے ڈرتے تھے کہ کہیں مارے نہ جائیں، اور قبریں سب کچھ بیان کر دے رہی ہیں۔ آج اگر کسی کے ساتھ ناانصافی کرو گے تو کل تمہارے ساتھ ضرور ناانصافی ہوگی، اور اس بات کو آپ لکھ لیں۔ اگر جب غداروں، قابضوں اور ظالموں کے خلاف بغاوت نہیں کی جاتی تو غلامی آپ کا مقدر بن جاتی ہے۔ کبھی کبھی میٹھی گفتگو کرنے والے لوگ آپ کو عزت نہیں بلکہ دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں، یہ بات آپ جان لیجئے۔ اپنی سمت کو اور اپنی سوچ کو ٹھیک رکھو، کامیابیاں تمہارے قدم ضرور چومیں گی۔ آپ کے پاس پہلے سے ہی وہ سب کچھ ہے جو عظیم بننے کے لیے ضروری ہے، تو اس کا استعمال کیجیے۔ رونے سے مت ڈرو، یہ آپ کے دماغ کو دکھ بھرے خیالات سے آزاد کرے گا۔ جہاں کشتیاں ضد پر ہوں وہاں طوفان بھی ہار جاتے ہیں۔ دنیا سب سے جاہل ترین عوام وہی ہے جو اپنے مشترکہ حقوق کے بجائے اپنے متفرق فرعون لیڈروں کے لیے آپس میں لڑتے ہیں۔ ایک جاسوس دشمن کے پورے لشکر کو شکست دے سکتا ہے اور اپنی غدار اپنی پوری قوم کو شکست کی ذلت میں ڈال سکتا ہے۔ اس لیے غداروں سے ساودھان رہیں۔ ہر کسی سے امید رکھنا ہمیشہ اداسی کا سبب بنتا ہے۔ ہر کسی سے امید نہ رکھیں۔ زندہ صرف وہی لوگ رہیں گے جو لوگوں کے دلوں میں زندہ ہیں، اور دلوں میں زندہ رہنے والے لوگ آسانیاں اور محبتیں بانٹتے ہیں، غریبوں، بیواؤں، یتیموں کی مدد کرتے ہیں۔ چھوٹے ذہنوں میں ہمیشہ خواہشیں اور بڑے ذہنوں میں ہمیشہ مقاصد ہوا کرتے ہیں۔ کسی انقلابی لیڈر کو قتل کرنے سے آپ ایک انسان کو تو قتل کر سکتے ہو، لیکن سوچ کو نہیں قتل کر سکتے۔ سب کو خدا کی ضرورت ہے، امیروں کو اپنی دولت محفوظ رکھنے کے لیے، اور غریبوں کو غربت برداشت کرنے کے لیے۔ جس قوم کے نوجوان روحانیت یعنی کہ دین کو چھوڑ کر مردہ دلی اور فحاشی کی زندگی گزارنے پر اتر جائیں، وہ قوم بغیر جنگ کے ہار جاتی ہے۔ روشنی کی امید رکھو مگر امیدوں پر زندگی مت گزارو۔ دوست نہ ہونا بری بات نہیں ہے، لیکن دشمنوں کا نہ ہونا بہت ہی افسوسناک بات ہے۔ بہادر صرف ایک بار مرتا ہے اور بزدل کئی کئی بار۔ اگر
ہر کوئی آپ کو پسند کرتا ہے، تو آپ کو ایک سنگین مسئلہ ہے۔ ان لوگوں کو کبھی نہ بھولیں جنہوں نے مشکل راستے میں آپ کی مدد کی، جس نے پیر میں سے کانٹا نکالا ہے اس کو بھی یاد کرو۔ خوبیاں جو ایک عظیم انسان بننے کے لیے ضروری ہیں، وہ پہلے سے ہی آپ کے اندر موجود نہیں، بس آپ کو ان کی شناخت کرنی آنی چاہیے۔ کامیاب انسان کا کوئی نہ کوئی خواب ضرور ہوتا ہے، جسے پورا کرنے کے لیے اس نے اپنی زندگی میں بہت سے قیمتی چیزوں کو کھویا ہوتا ہے، لیکن یہ بات سماج نہیں جانتا۔ میرا آج کا دن اچھا گزرا اور ابھی مجھے آرام اور سکون کی ضرورت ہے۔ جانتا ہوں کہ میں ایک ذہین اور بہادر انسان ہوں، اور میں زندگی میں ہر وہ چیز حاصل کر سکتا ہوں جو میں چاہتا ہوں۔ یہ چیزیں آپ میں ہونی بہت ہی ضروری ہے۔ سونے سے پہلے اپنے آپ سے یہ 3 لائنیں ضرور بولیں۔ پانی کی طرح بنے جو ہمیشہ اپنا راستہ خود ہی بناتا ہے۔ جب اپنی جان کی حفاظت کو ترجیح دینے لگے تو وہ ملک و قوم کی آبرو کی حفاظت کے قابل نہیں رہتے۔ اس لیے نوجوان بہادر بنے، ملک کی حفاظت کرے۔ جب میں کسی غریب کو دیکھتا ہوں تو اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتا ہوں، اور جب میں سوچتا ہوں کہ غریب کیوں بھوکا ہے تو مجھے امیروں سے نفرت ہونے لگتی ہے۔ میں ہمیشہ خواب دیکھوں گا اور کبھی نہیں رکوں گا جب تک کہ میں مر نہیں جاتا۔ اگر میں ہار گیا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ جیتنا ناممکن تھا۔ اس آدمی سے بچو جو بات نہیں کرتا، اور اس کتے سے بچو جو بھونکتا نہیں ہے۔ کل کے سارے پھول آج کے بیجوں میں ہیں۔ نئی چیزیں کرنے سے کبھی نہ ڈرو، نئے آئیڈیاز پر کام کرو۔ جو کسی نے نہیں کیا وہ کر کے دکھاؤ۔ اگر آپ کوئی نیا کام کرنے اور رسک لینے سے ڈرتے ہیں تو اس کی 2 بڑی وجوہات ہیں۔ انسان کو وہ کبھی نہیں ملتا جو وہ چاہتا ہے، بلکہ ملتا صرف وہ ہے جس کے وہ قابل ہوتا ہے۔ انسان آپ کو 2 کاموں سے روکے، سمجھ لو وہ آپ کی جڑیں کاٹ رہا ہے اور آپ کا چھپا دشمن ہے۔ پہلا، اچھا کام کرنے سے، اور دوسرا، حق کی بات کہنے سے۔ اس آدمی سے ہمیشہ بچ کے رہنا۔ انقلاب کوئی گلاب کا بستر نہیں ہے۔ اس کے لیے اپنے آج اور کل سے لڑنا پڑتا ہے، قربانیاں دینی پڑتی ہے۔ کم ظرف، مفاد پرست اور خود غرض لوگ دوستی کی قیمت کو کبھی نہیں جان سکتے۔ انقلاب کوئی سیب نہیں ہے جو پکنے پر خود نیچے گر جائے گا۔ آپ کو خود
اسے گرانا ہوگا۔ یاد کرنے کے لیے آپ کے دشمن کی چلی جانے والی 3 خوفناک چالیں: آپ کو فحاشی والے کاموں میں لگا دینا، عیش و عشرت والی زندگی میں ڈال دینا، آپ کے لشکر کے اندر کسی غدار کو ڈال دینا۔ یہ دشمن کی چالیں ہیں۔ بہت کچھ حاصل کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے سب کچھ کھونا ہوگا۔ ساتھیو، دوستو، یہ اقوال کیسے لگے ضرور کمنٹ باکس میں کمنٹ کرنا۔ میرے پیارے دوستو، آپ کے اس دوست کے چینل کو لائک کرنا، شیئر کرنا اور سبسکرائب کرنا۔ اللہ حافظ، شب بخیر۔